अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 20 अक्टूबर एक और हंगामा खेज दिन, तारीखी दिन। मुबारक हो आप सब पाकिस्तानियों को। और ये मुबारकबाद सबसे पहले बिलावल ज़रदारी ने अपने अरकान के हमरा पूरी कौम को दी कि इंशाअल्लाह 26वीं तरमीम पास हो जाएगी। और ये बयान उन्होंने दिया सेनेट के इजलास से पहले, और उसके बाद के हालात से आप बिल्कुल वाकिफ़ हो चुके होंगे अब तक। और किसी ने उसको कहा कि ये सिविलियन मार्शल लॉ है, किसी ने कहा कि ये पार्लियामान की बालादस्ती की तरफ एक और कदम है, जबकि मारूफ कानूनदान हामिद खान ने कहा कि ये तरमीम अदलिया पे एक बहुत बड़ा हमला है, अदलिया की आज़ादी पे, और इसके इसके असरात को ज़ाइल करने तक मुल्क भर में वकला इसके ख़िलाफ़ तहरीक चलाएंगे। मुख्तलिफ़ नुक्ता नज़र हैं इसमें। बिलावल ज़रदारी, JUI, जिसके तमाम के तमाम सेनेट में तमाम के तमाम अरकान ने अपने वोट डाले तरमीम के हक़ में। एमल ख़ान अवामी नेशनल पार्टी के, वो भी कोई बाज़ मौक़े पे अजीब व गरीब गुफ्तगू करते रहे अपनी तकरीर के दौरान। लेकिन बहरहाल आप सबको मुबारक हो 26वीं तरमीम। और ये जब तरमीम हो गई तो मुझे इत्तेफाक से 1997 में की गई 13वीं तरमीम याद आ गई। 13वीं तरमीम उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ ने पेश की थी, और अब इत्तेफाक है कि वो 13वीं तरमीम थी। आज जो है 26वीं तरमीम है, और 13वीं तरमीम 27 साल, तकरीबन 27 साल पहले पेश की गई। तो इसका जो ओरिजिनल ड्राफ्ट था उसमें तमाम तर तैनातियों के इख्तियारात, यानी चीफ़ जस्टिस से लेके चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ और बाकी सर्विसेज चीफ्स, उनकी तैनातियों का इख्तियार दिया जा रहा था वज़ीर आज़म को। यानी ऐसे लग रहा था कि वो वज़ीर आज़म अब अमीरुल मोमिनीन बन जाएगा, ऐसा अमीरुल मोमिनीन जिसकी किसी भी बात से इख्तिलाफ़ नहीं किया जा सकेगा। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे हमारे पड़ोस में अफ़गानिस्तान में हिब्बतुल्लाह अख़ुंज़ादा तालिबान के अमीर हैं। उनका कोई भी फरमान, कोई भी हुक्मनामा वो काबिल चैलेंज नहीं होता, और वो एक दफ़ा उन्होंने कुछ बात कर दी, उस पे मनवान फिर अमल भी हो जाता है। उस वक्त यानी 1997 में 2-3 लोगों ने बड़ी हिम्मत की थी इन तमाम इख्तियारात को चैलेंज करने की। उनमें जावेद हाशमी बड़े पेश थे, और उन्होंने कौमी असम्बली के कैफेटेरिया में हमारे साथ बातचीत करते हुए कहा था कि मैं इस सिविलियन मार्शल लॉ या अमीरुल मोमिनीन बनने की कोशिश का हिस्सा नहीं बनूंगा। और उसके बाद उन्होंने अपने साथ चंद लोगों को मिलाया, और उसके नतीजे में 13वीं तरमीम फिर काफ़ी डाइल्यूट हो गई, क्योंकि इसका बराह रास्त ताल्लुक़ वज़ीर आज़म के इख्तियारात से था। अब जनाब 26वीं तरमीम आ गई। 26वीं तरमीम में सुप्रीम कोर्ट का आज खुद नोटिस का जो इख्तियार है वो ले लिया गया है। उसमें जो सीनियरिटी का उसूल तय पाया था आज से कई साल पहले, वो ख़त्म कर दिया गया है, और 3 सीनियर तरीन जजों की का एक पैनल होगा जिसमें से इंतखाब किया जाएगा चीफ़ जस्टिस का। अब ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे कि पाक फ़ौज के सरबराह की तैनाती एक नॉर्म बन गई है, और वो ये है कि GHQ से 3 नाम आते हैं वज़ीर आज़म के पास, और वज़ीर आज़म ने उनमें से कोई एक नाम चुनना होता है। वो उनकी फिर वज़ीर आज़म की सवाबदीद है। और नई तरमीम में अलबत्ता एक और ख़ौफ़नाक बात यह है कि वज़ीर आज़म ने कोई भी एडवाइस, कोई भी मशवरा दे दिया सदर को, या फिर कोई भी उन्होंने फ़ैसला कर लिया अहम तरीन जो उमूर हैं उनसे मुताल्लिक़, वो किसी भी अदालत में चैलेंज नहीं हो सकेगा। यानी वज़ीर आज़म जो है वो अमलन सिविलियन मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर हैं या अमीरुल मोमिनीन हैं, जिनका कहा हुआ, जिनका फरमाया हुआ, किया गया फ़ैसला किसी अदालत में चैलेंज ही नहीं हो सकेगा।
تو یہ جناب 27 سال کے بعد شہباز شریف صاحب بھی اب ایک امیر المومنین کی حیثیت اختیار کر گئے ہیں، بالکل ایسی جیسے نواز شریف نے امیر المومنین بننے کی کوشش کی تھی، مگر اس وقت ایک جاوید ہاشمی ان کے سامنے کھڑے ہو گئے تھے اپنے ساتھ کچھ لوگوں کو ملا کے۔ اس مرتبہ کوئی جاوید ہاشمی کھڑا نہیں ہوا، البتہ واحد جو صاحب کھڑے رہے وہ تھے جناب مولانا فضل الرحمان۔ انہوں نے بظاہر تو بڑا زبردست کام کیا، اس کے لیے پی ٹی آئی نے بھی ان کا شکریہ ادا کیا ہے، لیکن آپ نے دیکھا کہ سینٹ میں تو ان کے 5 ارکان نے ووٹ دے دیے، کیونکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ جتنے بھی متنازع امور تھے وہ ہم نے ترمیم میں سے نکال دیے ہیں۔ اب اس حوالے سے آپ کو شاید سن بھی چکے ہوں گے کہ بلوچستان نیشنل پارٹی کے 2 ارکان کو بظاہر اغوا کیا گیا تھا، ان کو پارلیمنٹ ہاؤس میں ایک پچھلے عقبی راستے سے لایا گیا، ان کی حالت بھی کوئی اچھی نہیں تھی، اور ان کے سربراہ سردار اختر مینگل بار بار پوچھ رہے تھے کہ وہ لوگ کہاں ہیں، انہیں کہاں پہ چھپایا گیا ہے، اور یہ کہ میں نے ان کو اختیار نہیں دیا اس ترمیم کے حق میں ووٹ دینے کے لیے۔ لیکن آپ کو یاد ہے کہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب اور 2 اور ججوں نے 63A جو آرٹیکل ہے اس کے حوالے سے جو تشریح پیش کر دی تھی، اور جو اپنے ہی سپریم کورٹ کا ایک پچھلا عمر عطا بندیال صاحب اور ان کے ساتھیوں کا کیا گیا فیصلہ جو ہے وہ نلیفائی کر دیا تھا، اور اس کا مطلب یہ تھا کہ آئندہ کوئی بھی رکن اسمبلی اپنی پارٹی کے خلاف، پارٹی کی رائے کے خلاف، پارٹی کے سربراہ کی رائے کے خلاف ووٹ دے گا تو وہ ووٹ شمار بھی ہوگا۔ آپ کو یاد ہے کہ پنجاب اسمبلی جب معطل ہوئی تھی تو اس میں ووٹنگ کا تنازع پیدا ہوا، تو پھر سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ اگر آپ کسی ایک پارٹی کے ٹکٹ سے منتخب ہوئے ہیں تو پھر آپ اس پارٹی کی رائے کے خلاف، اس پارٹی کے فیصلے کے خلاف نہیں جا سکتے۔ تو جناب قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے اپنا کام کر دیا، اور بہت سارے کاموں کے علاوہ الیکشن وقت پہ نہیں ہو سکے، پھر پی ٹی آئی سے بلے کا نشان انہوں نے لے لیا تھا، اور اس کے بعد جو 63A یعنی فلور کراسنگ ارکان اسمبلی کی، اس سے متعلق جو انہوں نے فیصلہ دیا، اسی کے تحت بلوچستان نیشنل پارٹی کے جو 2 ووٹ تھے جو کہ حکومت کو، حکمران اتحاد کو درکار تھے، وہ 2 ووٹ ان کو مل گئے سینٹ میں، اور اس کے بعد وہ سینٹ سے ظاہر ہے ترمیم پاس ہو گئی۔ قومی اسمبلی میں بھی کچھ یہی حال دیکھنے کو ملا۔ اب مسئلہ بنیادی طور پہ یہ ہے کہ 26ویں ترمیم اگر مکمل طور پہ اس پہ عمل درآمد ہوتا ہے تو اس صورت میں ایک طرف تو وزیر اعظم کو تمام فیصلے کرنے کا اختیار حاصل ہوگا، صدر اور کوئی عدالت ان فیصلوں کو چیلنج نہیں کر سکے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایسا لگتا ہے کہ وزیر اعظم کو مسلح افواج کے سربراہان کی تعیناتی کے ساتھ ان کا اختیار تو ہوگا، ظاہر ہے رسماً ان کے پاس نام تو آئیں گے، لیکن جمعیت علماء اسلام کی یہ تجویز تھی، وہ غالباً اس پہ عمل درآمد بھی ہوگا کہ فوج کے سربراہ کو قبل از وقت ریٹائرمنٹ یا ملازمت سے برخاست کرنے کا معاملہ، یہ اختیار وزیر اعظم کے پاس نہیں ہے، بلکہ یہ اختیار ایک پارلیمانی پارٹی کے پاس جائے گا۔ پارلیمانی کمیٹی بنیادی طور پہ اس کا فیصلہ کرے گی کہ آیا وزیر اعظم کسی بھی آرمی چیف کو یا کسی اور سروس کے سربراہ کو قبل از وقت ریٹائر کر سکتے ہیں، معطل کر سکتے ہیں یا نہیں۔ تو جناب مبارک کو یہ ہے 26ویں ترمیم، جس کے تحت وزیر اعظم صاحب نے ان کے بھائی تو امیر المومنین نہیں بن سکے تھے، لیکن ان وزیر اعظم کو کم از کم یہ ٹائٹل اب آپ ضرور دے سکتے ہیں کہ 26ویں ترمیم کی صورت میں شہباز شریف نے امیر المومنین کا رتبہ حاصل کر لیا ہے۔